अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर मिन नूरिल्लाह। आज हम मदनी कायदे की तख्ती नंबर 2 हरूफ मुफरीदात पढ़ेंगे। दो या इससे ज़ायद हरूफ मिलकर एक मुरक्कब बनता है। मुरक्कब हरूफ को मुफरद हरूफ की तरह अलग अलग पढ़ें। इस सबक में भी तलफ़ुज़ की अदायगी का ख़ास ख्याल रखते हुए मअरूफ़ यानी अरबी लहजा में पढ़ें। कई हरूफ ऐसे होंगे इस तख्ती में, यानी दो हरूफ को मिलाकर एक लफ्ज़ बनता होगा। कई हरूफ ऐसे होंगे कि उनका सार लिखा जाएगा और दाढ़ नहीं, जैसे ये अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ नून अलिफ ता अलिफ या अलिफ सा अलिफ शीन अलिफ सीन अलिफ फा अलिफ क़ाफ अलिफ जीम अलिफ ख़ा अलिफ हा अलिफ आइन अलिफ गैन अलिफ साद अलिफ दाद अलिफ ता अलिफ ज़ा अलिफ मीम अलिफ हा अलिफ काफ अलिफ लाम बा काफ बा काफ ता काफ था काफ फा ता बा सीन लाम शीन लाम साद लाम दाद लाम फा लाम क़ाफ लाम आइन लाम गैन लाम काफ लाम काफ नून ता नून ज़ा नून मीम दाल खा दाल हा दाल आइन दाल गैन दाल खा ज़ा खा दाल खा ज़ा हा रा बा रा या रा ता रा ज़ा रा बा मीम नून मीम ता मीम या मीम सा मीम शीन मीम लाम जीम आइन जीम हा जीम बा जीम बा आइन या गैन नून
صاد فاء صاد قاف ضاد باء سين ياء سين تاء سين فاء قاف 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 شين قاف سين قاف عين قاف حاء قاف لام كاف فاء كاف قاف كاف كاف واو هاء واو ميم واو باء جاء نون جاء تاء جاء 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 همزة واو همزة ياء باء تاء نون تاء نون تاء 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 جاء تاء عين طاء فاء ضاء باء لام باء باء هاء ميم باء عين دال عين باء دال حاء ميم دال هاء لام كاف جاء هاء باء خاء طاء فاء ثاء ميم نون